अस्सलाम वालेकुम रीडर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूँ हुदा माजिद और आपके लिए लेकर आई हूँ रमज़ जुनून की एपिसोड नंबर 96 का पार्ट 2। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। अगर आपको मेरी आवाज़ में नॉवेल्स सुनना अच्छा लगता है तो प्लीज़ काइंडली जाएं मेरे न्यू चैनल को जाकर सपोर्ट करें, वहाँ पर 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाएं जल्दी जल्दी से। अब आप लोगों के लिए कि मैं रेगुलर एपिसोड्स वगैरह लेकर आती हूँ और मीन्स के मेरे साथ कुछ इश्यूज़ वगैरह चल रहे थे चैनल के अकॉर्डिंग। मेरा रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स वाला जो चैनल था, जैसे कि आप लोगों को पता है, जहाँ जाने तमन्ना अपलोड हो रहा था, तो वहाँ कुछ इश्यूज़ हो गए थे, तो जिसकी वजह से वो चैनल रिमूव हो गया है। आप लोगों को सारी डिटेल्स वगैरह मैं दे दूँगी। तो अब आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग जाएँ, जाके मेरे न्यू चैनल को जाके सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और जाएँ जाके अपना प्यार दिखाएँ। अगर 1000 बंदा मीन्स कि रमज़ जुनून की एपिसोड तो रीड कर ही लेता है, तो आप जाएँ जाके वो भी इसको सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इसके अलावा अगर आप लोग मीन्स के न्यू न्यू नॉवेल्स जो कहते हैं ना कि आप ये वाला कर दें, वो वाला कर दें, तो मुझे सबकी जो है वो पसंद का ख़्याल रखना पड़ता है। उस हिसाब से फिर मैं राइटर से परमिशन लेती हूँ, उसके बाद मैं नॉवल को जो है ना वो पोस्ट करती हूँ। तो उधर जो है वो आप लोगों को न्यू कंटेंट मिल जाया करेगा। इंशाल्लाह कोशिश होगी, क्योंकि एक ही चैनल पर काफ़ी चीज़ें चलाना बहुत मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए वो चैनल मीन्स के बनाया है। तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पर जो नॉवेल्स होते हैं इंशाल्लाह वहाँ पर नरेट किए जाएँगे, ठीक है? तो उम्मीद है कि आज आप लोग जो है वो जाएँगे, जाके मेरा न्यू चैनल सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो ऑफ वाइट ड्रेस पर मैरून कैप शॉल ओढ़ी हुई थी। वो धीरे धीरे कदम उठाती सीढ़ियाँ उतर रही थी। इसका दिल तेजी से धड़क रहा था। तह खाने में कदम रखते इसका दिल मजीद खौफ से धड़कने लगा था। अजलान सिकंदर तह खाने में क्या करने जाता है वो देखने आई थी। वो खाना टेबल पर वो खाना बनाता, टेबल सजाता और अपना खाना लिए वो तह खाने की तरफ बढ़ जाता था। वो कुछ दिनों से ये तमाशा देख रही थी। तह खाने के एक कमरे के बाहर वो रुकी थी। इसे अंदर से किसी के कराहने की आवाज़ें सुनाई दी थी। जरमिश दरवाजे के साथ कान लगाए सुनने लगी। कोई दर्द से जैसे कराह रहा था। कौन? जरमिश ने दरवाजे के लॉक पर हाथ घुमाया था, मगर दरवाज़ा लॉक्ड था। कौन है अंदर? वो दरवाज़ा खटखटाते चीखी थी। अंदर से मुसलसल कराहने की आवाज़ें आ रही थी। ऐसा लगता था कोई कुछ कहना चाहता था, मगर जख्मों से चूर कह नहीं पा रहा था। कौन है अंदर? वो चीखी थी। अंदर से आती कराहों पर जैसे दिल पर हाथ पड़ा था। वो रोते हुए मुसलसल दरवाज़ा खटखटाते चीख रही थी। इसकी कलाई पर किसी की मजबूत गिरफ्तान ठहरी थी। जरमिश ने फक्र अंगत से इसे देखा था। अजलान इसे सर्द निगाहों से घूर रहा था। छोड़ो मेरी कलाई, वो गुर्राई थी। वो इसे खींचता हुआ सीढ़ियों की जाने बढ़ा। छोड़ो मुझे, अंदर कौन है बताओ। वो खुद को छुड़वाती चीखती जा रही थी। वो इसकी चीखें सुनी अनसुनी करते सीढ़ियाँ चढ़ाया था। वो इसके साथ घिसटती जा रही थी। वो अब इसे खींचते हुए सिटिंग एरिया की जाने बढ़ रहा था। जरमिश की रंगत सफ़ेद पड़ी। अजलान के कदमों का रुख डार्क सीक्रेट रूम की तरफ था। अजलान, जरमिश की खौफ से आवाज़ हलक में घुटी थी। इससे पहले इसने अपनी पेन की जेब से चाबी निकालते बुक शेल्फ के एक दराज में चाबी लगाई। अब इन दोनों के सामने सीक्रेट रूम का फौलादी दरवाज़ा था। उसमें चाबी घुमा रहा था। अजलान, क्या कर रहे हो? जरमिश ने खुद को छुड़वाने की नाकाम सही की। दरवाज़ा खोलते इसे अंदर बेदर्दी से धकेल गया। जरमिश ऊँधे मुँह वहाँ छोटे से छोटे से पलंग पर जा गिरी थी। इसने सीधे होते अजलान को देखा था। मना किया था ना तुम तह खाने में नहीं जाओगी। वो पलंग के पास ज़मीन पर पंजों के पल बैठा। इस कमरे में कौन है अजलान? वो बहुत दर्द में था। जरमिश ने टूटे लफ्ज़ों से रोते हुए पूछा, तुम जानती हो मैं कौन हूँ? हाँ। जरमिश ने गर्दन इस बात में हिलाई। कौन हूँ मैं बताऊँ? बताओ। वो झुककर अपने शूज से चाकू निकाल गया था। इसने चाकू से अपनी हथेली पर कट लगाया। जरमिश के लबों से चीख बुलंद हुई थी। वो अपने लबों पर सख्ती से हाथ जमा गई थी। बताओ कौन हूँ मैं? अब की बार वो चीखा था। एजेंट, तुम तो जानती हो हमारे कितने सीक्रेट होते हैं। अब क्या तुम मेरे हर राज के बीच आओगी? इसने अपनी सुर्ख आंखें जरमिश की आंखों में गाड़ी। नहीं, मैं नहीं आऊंगी। वो सरनफी में हिलाने लगी। गुड। वो खड़ा हुआ था। वो दरवाजे की तरफ बढ़ा था। इससे पहले वो दरवाजे के बाहर कदम रखता जरमिश पलंग से उतरते तेजी से इसकी तरफ बढ़ी थी। हाथ में दबा चाकू इसके कंधे में बेदर्दी से पेवस कर गई थी। अजलान सिकंदर की चीख बुलंद हुई थी। वो मुड़ते हुए जरमिश की कलाई मरोड़ते हुए इसकी कमर के पीछे लगा गया था। जरमिश इसकी गिरफ्त में मचल रही थी। दर्द से बुरी तरह फटफड़ा रही थी। इसी बाजू में गोली लगी थी। जरमिश की आंखें दर्द से बहने लगीं। इतना बुरी तरह दर्द हो रहा था वो आवाज़ भी न निकाल पा रही थी। वो बेहिस पना इसका
बाजू बेदर्दी से कमर से लगाए हुए था। यकीन करो मैं तुम्हारी मासूमियत से धोखा खा गया। जो लड़की मेरे सामने बैठे कुछ देर पहले खौफ से रो रही थी, वो कभी मुझ पर हमला नहीं कर सकती थी, मगर मैं गलत था। वो इस पर रहम खाते इसे अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर गया था। जरमिशल बाजू के साथ नीचे ज़मीन पर बैठती चली गई। इसकी हिचकियाँ इस रूम में गूंजने लगी थी। वो इससे इसके सामने रफ से अंदाज में बैठ गया था। इसकी आंखों में अब जरमिश के लिए तकलीफ थी। जरमिश नफरत से मुंह फेर गई थी। चाकू निकालो। इसकी बात पर जरमिश की सांसें अटकी थीं। सुर्ख मतूरम आंखों से इसे देखा था। चाकू मार सकती हो तो निकाल भी सकती हो। चलो शाबाश, अपने हाथों को जहमत दो और मुझे इस दर्द से निजात दो। जरमिश का दिल खौफ से सिकड़ने लगा। इसके सामने बैठा इंसान आर्यन से भी ज्यादा खतरनाक था। निकालो। वो हुक्म देते आंखें मूंद गया था। जरमिश ने गहरी सांस ली और कांपता हाथ इसके कंधे में पेवस चाकू की तरफ बढ़ाया। वो इसका हाथ सख्ती से अपने कंधे पर जमा गया था। जरमिश ने चाकू पकड़ते खींचा तो अजलान की दिलखराश चीख बुलंद हुई। जरमिश की हिचकियों में इजाफा हुआ था। पता नहीं वो कहाँ फंस गई थी। इससे अच्छा तो जेल में थी। चाकू निकालते जरमिश दीवार से टेक लगा गई शल साकत से। वो खड़ा हुआ था। एक निगाह जरमिश के पथराए वजूद को देखा और दरवाजे की तरफ बढ़ा। इस कमरे में कौन है? बता दो खुदा के लिए, वरना मेरा दिल फट जाएगा। अजलान के कदम रुक गए थे। 2 दिन तक तुम इस कमरे में बंद रहोगी और फिर कभी मुझसे ये सवाल पूछने की हिम्मत नहीं कर सकोगी। गैर इंसानी आवाज़ और गैर इंसानी सज़ा। वो इस सज़ा पर रोने लगी थी। जिंदगी ने इसे कुछ न दिखाया था, कुछ न दिया था, सिर्फ सजाएं तो दी थी। वो अब हंसने लगी थी। इंतज़ार करूंगी तुम्हारा। वो मुझे तो बंद करके 1 घंटा भी बर्दाश्त न कर सका था। दुआ करूंगी तुम अपना कहा पूरा करो। मजीद हमदर्दियाँ मुझे गवारा नहीं। वो कहती रही। वो लब खींचे सुनता रहा। फिर वो कमरे से निकल गया। दरवाज़ा बंद हो गया। इसके तेज कदमों का रुख तहखाने की तरफ था। वो तहखाने के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। मिसेस खान इसके कराहती आवाज़ पर अजलान रुका था, फिर सर झटकते इसकी तरफ बढ़ा था। पट्टियों में जकड़ा और जख्मों से चूर चूर इसके लबों पर एक ही नाम था। अजलान इसके पास बेड पर बैठते इसे देखने लगा। इसकी बंद आंखों से आंसू निकल रहे थे। वो नीम बेहोश सा था। मिसेस खान, दर्द में एक ही पुकार। अजलान ने साइड टेबल से सिरिंज उठाते इसके बाजू में पेवस की। इसकी आंखें खुली थी, सब्ज आंखें जिनमें बेयकीनी थी। वो इन आंखों में ढेर सारा पानी। धोखा। आर्यन खानजादा के लब हल्के आवाज में हिले थे और वो अपने होश मुकम्मल गंवा चुका था। 2 महीने बाद तेरी मोहब्बत में बिक जाऊं किसी बाजार वफा में। ये सुर्ख आंखें राज खोलती हैं। हर सुबह लोगों के सामने ख्वाब बिखरे तो शब व रोज़ भी उजड़ जाते हैं। ये लगता है कि जख्म दिल के कभी न भर पाते हैं। तुम्हें सोचना गुनाह नहीं, मगर सज़ा है कड़ी। इस सज़ा का हाल पूछे तो ये आंखें नम भरी। स्याह लिबास में वो खड़ी थी। स्याह ही शाल इसके गर्द लपटी थी। ये स्याही जैसे इसका मुकद्दर बन गई थी। इस स्याह हवेली की मनहूसियत इसका नस्ब भी जैसे खा गई थी। ज़रा गर्दन घुमाकर इसकी जगह तो देखो। ये पत्थरों और लकड़ी का एक कॉटेज था। पहाड़ों और दरिया में गिरा ये वो रात की स्याही में ग्लास के पहाड़ों में टमटमाती रोशनियों को देखकर हंसी थी। पहाड़ और हवाएं बदल गई थी, मगर दिल कभी नहीं बदल सकता था। वो आलीशान मर्द आज भी याद आता था। शिद्दत से याद आता था। इसकी बेवफाई आज भी दिल में चरके लगाती थी। ये वाला लकड़ी और पत्थर से बना हुआ पहाड़ की ढलवान पर खड़ा, जैसे बादलों को छूता हुआ। सामने की तरफ बड़ी बड़ी शीशे की खिड़कियां, जिनसे वादी का दिलकश मंजर नजर आता है। नीचे नीला दरिया, दोनों तरफ चीड़ के दरख्त और दूर सफ़ेद बर्फ में लिपटे पहाड़। ये वाला इसके लिए सिर्फ एक छत नहीं, बल्कि पनाहगाह था। एक ऐसी जगह जहां वो सबसे छुप सकती थी, मगर अपने दर्द से नहीं। आज भी दिल में इतनी शिद्दत से दर्द होता था कि वो करवट न ले पाती थी। वो कमरे में आई तो दरिया का शोर इसके समातों से टकराया था। ये कमरा नहीं, असाब था। नींदों वैसे भी ना आती थी नींद वैसे भी ना आती थी। ऊपर से ये दरिया का शोर और सामने बैठी लड़की तो मुसलसल अजाब थी, जो अनाया को लगता था कि इसके किसी गुनाह की सज़ा है। गुनाह कितने किए थे याद न रहा था, मगर सज़ा खूब पाई थी। अनाया अपनी चारपाई पर बैठ गई थी। शीना इसके सामने वाली चारपाई पर पाँव हिलाए बैठी, बालों में रंगीन मोती पिरो रही थी। क्या करने आई थी यहाँ? 1 महीना हो गया, सिवाय रोने और खिड़की से बाहर देखने के कुछ नहीं किया तुमने। शीना की आवाज़ पर वो अपना सर दबाने लगी। मैं यहाँ सुकून के लिए आई थी, जो यहाँ तो बिल्कुल नहीं। अनाया ने दबी आवाज़ में जवाब दिया। सुकून? वाह, ये जगह सुकून देने के लिए नहीं, छुपने के लिए है। और जो लोग छुपते हैं ना, वो जल्दी ढूंढ लिए जाते हैं। तुम्हें नहीं पता क्या? तुम जल्दी पकड़ी जाओगी। शीना का एक एक जुमला इसके असाफों पर हथौड़े की मानंद बरस रहा था। तुम कहीं की शहजादी हो या यहाँ क्या? ये वाला किसी यतीम खाने से कम नहीं, जो हर किसी को पनाह दे देता है। वह अनाया की खामोशी पर इसे घूरते कह रही थी। जिस तरह तुमने रेंट भरा है, इस तरह मैंने भी इस कमरे का रेंट दिया है,
اور मैं अपने हिस्से का काम भी करती हूँ, तुम्हारी तरह फजूल बातें नहीं करती। मैं यहाँ कुछ दिन रहूंगी फिर चली जाऊंगी। इन 2 महीनों में शायद वो पहली मर्तबा इतना बोली थी। शीना हंसने लगी थी मगर हंसी जहरीली थी। पता नहीं वो अपने अंदर कौन सी तलखियाँ छुपाती थी। अनाया ये सोच कर ही इसकी सोच ही सकी थी। कुछ दिन? हाँ हाँ, सब यही कहते हैं। फिर किसी बड़े मर्द के दफ्तर में चक्कर लगाए जाते हैं। तुम भी लगाओगी? शीना ने हंसते हुए पूछा। वो मुसलसल अपने पाँव हिला रही थी। इस जगह पर कौन सा बड़ा दफ्तर हो गया? अगर है भी, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं। इनाया तंसिया मुस्कुराते अपने सर को दोनों हाथों से दबाने लगे। इरादा? इरादा सबका नहीं होता, मगर तकदीर सबका मजाक जरूर उड़ाती है। हो सकता है तुम भी मेरी तरह किसी के घर झाड़ू देने लगो। वो पेट पर हाथ रखते हंसती जा रही थी। इनाया ने गर्दन तिरछी करते से देखा। हंसते हंसते शीना की आंखों से पानी निकल आया था। बदतमीज चुड़ैल। अनाया ने लफ्ज चबाए थे। कामिल साहब के पास जाओ, शायद कोई काम मिल जाए। यहाँ बैठकर सांसें गिनने से तुम्हारी जिंदगी नहीं बदलेगी। अनाया ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। कामिल? ये नाम वो बेशतर बार शीना ने से सुन चुकी थी। हाँ, कामिल जहांगीर। औरत का सताया हुआ बड़ा ही रन बेजार मर्द है। पता नहीं खुद को समझता क्या है। सांवली रंगत और आम से नकोश। वो चारपाई पर पाँव हिलाते हंसी थी। अनाया ने गहरी सांस ली। शीना लोगों में से थी जो दूसरों को इनकी खूबसूरती और बदसूरती पर जज करती थी। अनाया ने वक़ार शीना को देखा। सुर्ख और सफ़ेद रंगत गाल सर्दी से फटे हुए जिन पर लहू जमा था। नाक और गाल पर छाइयाँ जिसके हसीन चेहरे को मज़ीद खूबसूरत बनाती थी। स्याह बाल जिन पर मोती पिरोए हुए थे। थोड़ी पर 3 अदद तिल जो ख़ास तौर पर बनवाए गए थे। वो भारी कढ़ाई से मजीन फ्रॉक पहने हुए थी जिसके घर में काम करती हूँ बड़ा आदमी है, डरावना भी है, मगर काम निकालना हो तो इसके अलावा और दरवाज़ा नहीं। और तुम्हारे जैसी सहमी बच्ची इसके सामने 2 मिनट खड़ी नहीं हो सकती। वो मुसलसल बोल रही थी। अनाया तकिए के साथ टेक लगाए पाँव रज़ाई के अंदर कर गई थी। अगर जिंदा रहना हो तो ज़्यादा मासूम मत बनो। ये जगह मासूमों के लिए नहीं है। शीना के आखिरी जुमले पर वो रज़ाई अपने चेहरे पर कर गई थी। कामिल जहांगीर? अनाया के लबों ने जंबिश की थी। थोड़ी ही देर में वो नींद की गहरी वादियों में थी। दिल में धड़कन अभी भी इस आलिशान मर्द के नाम पर धड़क रही थी जो शायद ताउम्र ही धड़कनी थी। सारी वफाएं सिर्फ इस मर्द के लिए ही थी। वो एक लंबी स्याह रंग की कमीज काला पर्स पहनी हुई थी। कमीज पर रंग बिरंगे धागों, मोतियों और ऊनी धागों से खूबसूरत कढ़ाई हुई थी। कमरबंद जो रंगीन ऊन की पट्टी की बनी हुई थी वो लगी हुई थी। गले में वो रंगीन मालाएं, मोतियों की लड़ियां और चूड़ियां पहने हुई थी। कानों में मोतियों के झुमके, बालों में वो रंगीन मोती पिरोए हुए थी। वो थोड़ी पर वो 3 स्याह मसनूई तिल बनाए हुए थे। सिर्फ सर पर ताज यानी पुकार नहीं पहना हुआ था। वो इस फ्रॉक पर भारी सुर्ख कढ़ाई वाली शाल ओढ़े हुए थी। बहुत हद तक कैलाश की लड़कियों की तरह दिखाई दे रही थी। वो इस वक्त लकड़ी का चिरचिराता पुल इस क्रॉस कर रही थी जो कि इंतहाई तंग और खौफनाक था, जिसके नीचे शोर करता बहता दरिया था। इनाया का दिल खौफ से धड़क रहा था, मगर कामिल जहांगीर तक पहुंचने के लिए पुल क्रॉस करना ही था। चित्राल के एक पुरसकून मगर शानदार मकाम पर यह घर अपनी जाज़बे नज़र खूबसूरती और शान से सब घरों से जुदा दिखाई देता था। सफ़ेद पत्थरों से तामीर शुदा ये वसी वाला नुमा मकान सब्जा जार के बीचों बीच खड़ा था। सामने एक खूबसूरत लॉन जिसमें पहाड़ी सफ़ेद गुलाब और सफ़ेद टॉप्स कतार दर कतार खुले थे। घर के मरकजी दरवाजे पर लकड़ी का कारीगरी से बनाया गया शानदार गेट था जिस पर कैलाश और चित्राली नक्श व नगार कंधा थे। अनाया सहरज़दा से इस घर और यहाँ की खूबसूरती को देख रही थी। खूबसूरत तो कलाम भी बहुत था, मगर ये जन्नत था। कलाम याद आते ही इसके दिल से होक सी उठी थी। वो दिल पर हाथ रख गई थी। हर मंजर में वो याद आ जाता था और दिल पर हाथ रखना ज़रूरी हो जाता था। हाय ये कच्ची उम्र की पक्की मोहब्बतें बड़ा ही बर्बाद करती हैं। वो लकड़ी का गेट खोलकर अंदर दाखिल हुई थी। कोई चौकीदार न था। वो मज़ीद हैरत ज़दा हुई थी। इस आदमी को क्या ज़रा डर न था या इसके घर के कुछ चुराने वाला ही ना था। वो अंदर दाखिल हुई तो लकड़ी के तवील तरीन ड्राइवे से गुजरते वो भारी दाखिली दरवाजे की तरफ बढ़ गई थी। लकड़ी का भारी दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई तो मज़ीद हैरान हुई थी। हर चीज़ का रंग सिर्फ सफ़ेद था, मगर हैरान कुन ये था कि हर जगह कैक्टस के गमले रखे गए थे।
عنایا کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی تھی. کیکٹس یعنی کانٹے کانٹے. جب عجب کمبینیشن تھا کانٹوں اور سفیدی کا. وہ طرف اندر کی طرف بڑھتی گئی. چاروں طرف گلاس والز تھے جس پر سفید رنگ کے ہی کرٹن تھے. عنایا کو اس سفید رنگ سے وحشت ہوئی تھی. اسے لگا وہ کسی جیل میں آ گئی ہے جہاں سزا کے طور پر صرف یہ سفیدی ہی تھی. اس نے آگے بڑھتے پردے پیچھے کیا. منظر بے حد خوبصورت تھا. بہتا دریا، دریا کی نیلاہٹ اور سرسبز پہاڑ. وہ مسکراتے ہوئے اتنا خوبصورت منظر دیکھنے لگی. یکدم اس کے لبوں پر ایک سانولا مردانہ ہاتھ آن کھڑا تھا. عنایا اس کی گرفت پر جھٹپٹائی. وہ اس کے لبوں سے ہاتھ ہٹاتے اسے صوفے پر پٹک گیا. عنایا نے اپنے پہلو میں ہاتھ رکھا. اس نے سیدھے ہوتے دیکھا. اس کے گرد وہ اب صوفے پر دونوں ہاتھ جمائے ہوئے تھا. سفید پینٹ پر سفید شرٹ پہنے لگ بھگ 37-38 سال کا مرد. سانولی رنگت عام سے نقوش، ہاں ڈل ڈول سے وہ کسرتی بدن کا مالک تھا. وہ اپنی آنکھیں سکیڑے عنایا کو گھور رہا تھا. کون ہو تم اور یہاں کیسے آئی؟ وہ سرد لہجے میں پوچھ رہا تھا. وہ باہر گیٹ پر کوئی نہیں تھا. عنایا صوفے میں سماتے بمشکل بولی تھی. اس کی سیاہ سرد آنکھوں سے خوف محسوس ہوا تھا. گیٹ پر کسی کے نہ ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ تم اس گھر کو عجائب خانہ سمجھ کر داخل ہو جاؤ. وہ کڑواہٹ بھرے لہجے میں بولتے پیچھے ہوا تھا. وہ واقعی میں رن بیزار مرد تھا. مجھے وہ کام چاہیے تھا. عنایا کی بات پر اس نے بغور دیکھا تھا بلکہ اوپر سے نیچے تک بھرپور معائنہ کیا تھا. عنایا سر بھاری شال اپنے وجود پر اچھی طرح کر گئی تھی. وہ اسے گھورتے سامنے صوفے پر بیٹھ گیا. ٹیبل پر رکھی ایک بوتل سے گلاس میں ڈرنک انڈیلی تھی. عنایا کی آنکھیں پھیل گئی تھی. شال سر تک سرک گئی. وہ گلاس منہ کو لگاتے اس کی ایک ایک حرکت بغور دیکھ رہا تھا. عنایا سے لمحے صوفے سے اٹھتے باہر کی طرف تیز تیز قدموں سے بڑھی. رکو. اس کی بھاری پکار پر عنایا کے قدم رک گئے تھے. بیٹھو ادھر. وہ بولا نہیں، دہاڑا تھا. عنایا کے پورے وجود میں پسینے کے قطرے نمودار ہوئے تھے. وہ کانپتے ہوئے اس کے سامنے صوفے پر ٹک گئی. میں نہ باتیں ادھوری چھوڑتا ہوں نہ ملاقاتیں. یہ ادھوری ملاقات کی جب تک وہ جو ہاتھ نہ جان لوں تم یہاں سے نہیں جا سکتی. اس نے مشروب کا گھونٹ بھرتے عنایا کو گھور کر دیکھا تھا. بولو. وہ دہاڑا تھا. عنایا اس کی دہاڑ پر صوفے پر اچھلی تھی. وہ بات بات پر دہاڑتا تھا. رن سے بیزاری آج تک کسی مرد میں اتنی زیادہ نہ دیکھی تھی. مجھے کسی نے بتایا تھا آپ رن بیزار مرد ہیں. بڑے ہی خوفناک ہیں. آپ سے کام نکلوایا جا سکتا ہے. جو کچھ شینا نے بتایا تھا وہ بتاتی چلی گئی. کامل جہانگیر کی آنکھیں سکڑ گئی تھی. چہرہ پہلے سے زیادہ تاریک. سامنے بیٹھی لڑکی اس کی کم صورتی کا شاید مذاق اڑا رہی تھی مگر اگلے لمحے وہ سر چھٹک گیا تھا. سامنے بیٹھی لڑکی تو خود جیسے رونے کو تیار تھی. اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو تھے. کیا کام چاہیے؟ وہ اطمینان سے صوفے سے ٹیک لگا گیا. کچھ بھی نہیں. عنایا سر نفی میں ہلا گئی. مگر ابھی تو تم نے کہا تمہیں کام چاہیے. کہو تو میرے باغ کے لیے مالی کی ضرورت ہے. تمہیں لگا دو. وہ باغی کو ہوتے اپنے ہاتھ آپس میں پھنسا گیا. سامنے مضبوط ہاتھ، کلائیوں پر گھنے بال. عنایا نے اسے دیکھتے جھرجھری سے ہوئی. اس کی بات پر چہرہ شدید سرخ ہوا تھا. اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات کو بغور دیکھ رہا تھا. اگر یہ کام نہیں قبول تو سویپر لگ سکتی ہو میرے گھر میں. عنایا غصے سے صوفے سے کھڑی ہوئی. وہ گردن اٹھائے اپنے سامنے لڑکی کو دیکھنے لگا جو حلیے سے کیلاش کی عورت کی طرح لگتی تھی مگر وہ تھی نہیں. نہ زبان، نہ لبو لہجہ، نہ حرکتیں. وہ یہاں کی نہیں تھی. وہ پہلی نظر میں پہچان چکا تھا. میں یہاں کام کے لیے آئی تھی مگر عزت دار کام کے لیے. یعنی تمہیں لگتا ہے مالی اور سپر کا کام عزت دار نہیں؟ وہ مسکراتے ہوئے عنایا کی بات کاٹ گیا. اگر یہ اتنا ہی عزت دار کام ہے تو آپ کر لیں. عنایا نے غصے سے کہا. کامل کا بلند و بانگ کہہ گونجا تھا. وہ ہنستے ہوئے گلاس کا ایک اور گھونٹ بھر گیا. میں کامل جہانگیر اتنے بڑے سٹیٹس بزنس کا مالک ہی کام تھوڑی کروں گا. یقین مانو اگر میرے پاس کچھ نہ ہوتا تو میں یہ کام بھی کر لیتا. میرے نزدیک کوئی کام چھوٹا بڑا نہیں ہے ہوتا. اور سنجیدگی سے بولا تھا. میرے نزدیک عزت نفس بہت اہمیت رکھتی ہے. جس کام میں مجھے لگتا ہے میری عزت نفس کچلی جائے گی میں مر کر بھی نہ کروں. اب تو آپ مجھے اپنے سٹیٹس میں آدھی شراکت بھی دے دیں میں قبول نہ کروں. کیوں؟ اس کی بات پر محفوظ سا ہوا تھا. دل میں اسے ہنسی بھی بہت آئی تھی. بھلا وہ کیوں سامنے کھڑی لڑکی کو اپنے سٹیٹس کی آدھی شراکت دینے لگا؟ آپ عورتوں کے خار کھاتے ہیں؟ یعنی مجھے لگا آپ کو کسی بھی عورت میں کوئی دلچسپی نہیں ہوگی. چلے آپ عورت کی عزت نہ کرتے ہو مگر اسے دیکھتے بھی نہیں. یہی مجھے بتایا گیا تھا مگر یہاں آ کر وہ بات ادھوری چھوڑ گئی تھی. یہاں آ کر وہ اس کی ادھوری بات پر ضد ہوا تھا. جو انسان نشہ کرتا ہو وہ اچھے برے کی تمیز کیسے رکھ سکتا ہے؟ آپ جیسے انسان کے ساتھ ایک چھت کے نیچے کوئی بھی عورت بھلا کیسے محفوظ ہو سکتی ہے؟ وہ اس کی ڈرنک پر چپتی نگاہیں گاڑے ہوئے تھی. کامل سرخ چہرے کے ساتھ گلاس ٹیبل پر رکھ گیا. مجھ پر نشہ حاوی نہیں ہوتا. میں خود پر کنٹرول کرنا جانتا ہوں. میں اپنے حواسوں کو کنٹرول کرنا جانتا ہوں.
وہ نہ چاہتے ہوئے بھی وضاحت دے گیا تھا، ہوں گے آپ اتنے ہی مضبوط جتنا آپ کہہ رہے ہوں، مگر ظاہری طور پر آپ ایک ایسے مرد دکھائی دے رہے ہیں جس کا خود پر 0% بھی کنٹرول نہیں۔ اگر ہوتا تو آپ کبھی اس غلیظ مشروب کو منہ لگاتے؟ سامنے کھڑی لڑکی سے اتنی کھری اور کڑوی باتوں کی امید ہی نہیں تھی۔ وہ لب بھینچ کیا تھا، بوتل اٹھاتے سائڈ ٹیبل پر رکھی تھی، انایا باہر کی جانب بڑھی۔ رکو، وہ کھڑا ہوتے سے پکار بیٹھا تھا۔ انایا رکی تھی اور پلٹتے ہوئے سے دیکھا۔ مجھے یہ بتاؤ تم کام کیا کر سکتی ہو؟ وہ پینٹوں کی دونوں جیبوں میں ہاتھ ڈالتے سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے نہیں لگتا آپ مجھے کام دے سکتے ہیں۔ آپ کی کمپنی کے نیچے آتے گراف کی وجہ مجھے سمجھ آ چکی ہے، وہ سنجیدگی سے بولی۔ گریٹ، تم نے تو میرے بارے میں ہر بات کی ریسرچ کر رکھی ہے، وہ سنجیدگی سے بولتے انایا کے قریب آن کھڑا ہوا تھا۔ اس کے منہ سے آتی شراب کی بو سے انایا کو ابکائی آئی تھی۔ انایا نے منہ پر ہاتھ رکھا۔ آر یو آل رائٹ؟ وہ انایا کی حالت دیکھتے حیران ہوا تھا۔ ریسٹ روم کہاں ہے؟ وہ ابکائیاں لیتے بمشکل بولی۔ میرے ریسٹ روم میں اب تم الٹی کرو گی؟ وہ خوف زدہ ہوا۔ یہاں کر دوں؟ وہ کاٹدار لہجے میں بولی، پھر سے اپنے منہ پر ہاتھ رکھا۔ ابکائیوں سے برا حال ہو گیا تھا، سامنے ہے۔ وہ لب بھینچ گیا۔ انایا بھاگتے ہوئے واش روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ غصے سے چکر لگانے لگا، اس کا ذاتی واش روم کوئی لڑکی استعمال کر رہی تھی، اف! وہ جی بھر کر بیزار ہوا تھا۔ تھوڑی دیر بعد انایا بے حال سی ہوتے اس کے سامنے صوفے پر بیٹھی تھی۔ نعمت ولی، وہ اس بار بھی دھاڑا ہی تھا۔ ایک کم عمر سا لڑکا پتہ نہیں کہاں سے نکلتا اس کے سامنے آن کھڑا ہوا تھا۔ میرا واش روم فینال اور تیزاب سے دھو، وہ انایا کو گھورتے ہوئے بولا۔ یہاں کسی اور کو دیکھ کر انایا میں جان آئی تھی۔ میڈم کے لیے لیموں پانی لاؤ، اس نے ایک حکم اور دیا۔ رہنے دیں، بعد میں آپ نے گلاس کو بھی فینال سے دھونا ہے، انایا بیزاری سے بولی تھی۔ نعمت ولی کا کہکا بلند ہوا تھا۔ کامل کے گھورنے پر نعمت علی نے بمشکل اپنا کہکا دبایا، مگر اس کا چہرہ کہکا ضبط کرنے سے سرخ ہو گیا تھا۔ کچھ بھی لانے کی ضرورت نہیں، کامل لفظ چباتے صوفے سے ٹیک لگا گیا تھا۔ عنایت شال اچھی طرح خود پر اوڑھتے کھڑی ہوئی تھی۔ بیٹھو، پھر سے دہاڑا۔ عنایت دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئی تھی۔ میں ادھوری ملاقاتوں کا قائل نہیں ہوں، جلدی بتاؤ کس مقصد کے لیے یہاں آئی ہو؟ اب کی بار لہجہ تو ٹوک تھا۔ میں یہاں آپ کے آفس میں کام کرنے آئی تھی، یعنی مجھے جاب چاہیے تھی۔ مجھے نہ کھانا پکانا آتا ہے، نہ صفائی ستھرائی کر سکتی ہوں۔ کوالیفیکیشن کیا ہے؟ ٹھنڈے لہجے میں پوچھا۔ عنایت کی آنکھیں ڈبڈبائی تھیں، وہ کتنے ہی پل خاموش رہی۔ وہ اسے بغور دیکھتا رہا۔ کوئی کوالیفیکیشن نہیں ہے سوائے اعتماد کے میرے پاس، وہ لب کاٹتے بولے۔ اچھا، وہ اعتماد کیا ہے؟ تمسکراتی لہجے میں پوچھتے تھوڑا سا آگے ہوا۔ میں آپ کی گرتی کمپنی کو سہارا دے سکتی ہوں، آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے کہا۔ کامل جہانگیر کی دل فریب ہنسی گونجی تھی، وہ کافی دیر تک ہنستا ہی چلا گیا تھا۔ عنایت لب بھینچے اسے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں پتا ہے اس وقت پورا میڈیا میرا گراف مزید نیچے گرا کر مذاق اڑا رہا ہے، اور تم جیسی لڑکی سوچتی ہے کہ 2-4 کتابیں پڑھ کر بزنس بچا لے گی؟ وہ ہنسی روکتے بمشکل ہی بولا تھا۔ عورتیں اس کے نزدیک جوک ہی سنا سکتی تھی۔ میڈیا اثر وہی دکھاتا ہے جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ کا بزنس فیل نہیں ہوا، آپ کا امیج فیل ہوا ہے۔ آپ کا ہر پروجیکٹ کامیاب تھا، مگر آپ نے اسے عام لوگوں تک پہنچانا ضروری نہیں سمجھا۔ یہی آپ کی سب سے بڑی غلطی ہے، وہ اعتماد سے بولی تھی۔ کامل جہانگیر خاموش ہو گیا تھا، پھر صوفے کے بازو پر وہ اپنی کھردری انگلیاں مارنے لگا۔ بہت بڑی بڑی باتیں کرتی ہیں آپ، مگر حقیقت یہ ہے کہ اگلا پروجیکٹ میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ دبئی کی کمپنی آج ہی فیصلہ کرنے والی ہے، تم کہتی ہو تو تم کچھ کر سکتی ہو۔ گریٹ، یہ کافی مضحکہ خیز ہے، وہ بھڑکتے ہوئے بولا۔ عنایت نے گہری سانس بھری تھی۔ میں کر سکتی ہوں مسٹر کامل جہانگیر، وہ پورے اعتماد تھی۔ کامل نے منتفر نگاہوں سے اس کی چھٹانک بھری نازک سی لڑکی کو دیکھا تھا۔ رن سے بیزاری مزید بڑھی تھی۔ تو پھر ثابت کرو، اگلی میٹنگ کچھ ہی دیر میں ہے۔ اگر تم نے اس کمپنی کو قائل کر لیا تو تمہارا دعویٰ مان لوں گا، ورنہ دروازہ وہ رہا۔ وہ سنجیدگی سے کہتے کھڑا ہوا۔ عنایت کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، رنگت پھیکی پڑی۔ چیلنج قبول کیا ہے مس گلاب؟ کامل نے عنایت کی طرف بڑھتے جھکتے ہوئے اس کی آنکھوں میں گہری نگاہ ڈالی۔ عنایت کے سرخ پھٹے ہوئے گالوں کو دیکھتے یہی نام اس کے ذہن میں آیا تھا۔ سردی کی وجہ سے اس کے گال پھٹ چکے تھے۔ مس گلاب کہنے پر عنایت کے چہرے پر مزید سرخی دوڑی تھی۔ مس سہانا؟ عنایت نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا۔ جب تک تم اپنا اصل نام نہیں بتاؤ گی میں تمہیں گلاب کی کہوں گا، وہ کہتے پیچھے ہوا۔ عنایت کی رنگت فق ہوئی تھی، دوسرے لمحے پھر سے اسے ابکائی آئی تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے پھر سے واش روم کی طرف بڑھی تھی۔ نعمت ولی، ایک بار اور فینال سے دھو، وہ چیخا تھا۔ عنایت بے حال سے ایک بار پھر سے اپنے سامنے صوفے پر بیٹھی تھی۔ مسئلہ کیا ہے تمہارے ساتھ؟ وہ اسے تفتیشی نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ شراب کی بو سے مجھے الرجی ہے، اسے پینے والے بھی غلیظ اور بو بھی غلیظ، وہ کہتے صوفے سے ٹیک لگا گئے۔ کامل کا سانولا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ سامنے بیٹھی لڑکی ضرورت سے زیادہ سچ بولتی تھی۔ زیادہ یاد رکھو،
बिजनेस की दुनिया खेल नहीं, यहाँ हारने वाले ज़मीन में दफन हो जाते हैं। ये प्रोजेक्ट मेरे हाथों से निकला, छोड़ूंगा नहीं। वो चिल्लाते हुए गुर्राया था। जीतने वाले तारीख बदल देते हैं, देखते हैं आज की तारीख कौन बदलता है। हो सकता है कुछ देर बाद मैं आपकी सबसे बड़ी ज़रूरत बन जाऊं। अनाया ने आंखें मूंदते जैसे इसे चैलेंज किया, अपना ये हुलिया ठीक करो, मीटिंग है कुछ देर तक। वो गुर्राया, मिस्टर कामिल जहांगीर, आपको मेरे हुलिये से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। आप भी तो अपना ऑफिस यहाँ था, यहाँ अलग थलग लगाए बैठे हैं दुनिया के हंगामों से दूर। ऐसे तो आज की मीटिंग आपके कराची के हेड ऑफिस में होनी चाहिए थी। कामिल जहांगीर मुंह पर हाथ फेरते इस लड़की को देखने लगा। वो इसे इसके बारे में काफ़ी सर्च करके आई थी। अगर इस लड़की ने इसे वाकई में सर्च किया कर लिया, वो इस लड़की का इसकी ज़िंदगी में आखिरी दिन होने वाला था। वो अनाया को घूरते अपने इस खूबसूरत घर के ऑफिस एरिया की तरफ बढ़ गया था। चित्राल के पहाड़ों के बीच घर, ये खूबसूरत ऑफिस, चारों तरफ शीशे से बनी ग्लास वॉल और इन ग्लास वॉल्स पर सफ़ेद पर्दे। सब कुछ सफ़ेद था सिवाय टेबल पर रखा कैक्टस का पौधा। वो अपनी कुर्सी पर बैठा अनाया को मुसलसल घूर रहा था। वो इसके सामने सोफे पर बैठी अपने हाथ मसल रही थी। इसी कमरे में इस टेबल के गिर्द दो चार और लोग भी बैठे थे जो प्रोजेक्ट के सिलसिले में मीटिंग करने आए थे। कामिल जहांगीर अपनी कुर्सी पर बैठा बिल्कुल खामोश था। वो अनाया की तरफ देख रहा था जैसे कहना चाह रहा हो, अब दिखाओ तुम क्या कर सकती हो। अनाया की नज़रों से मुसलसल पजल हो रही थी। दिल मजबूत किया। इसके सामने लैपटॉप खुला था जो कामिल जहांगीर ने ही दिया था। मिस्टर जहांगीर, आपका पिछला प्रोजेक्ट मार्केट में काफ़ी नुकसान में रहा। हमें डर है कि अगर हम नया कॉन्ट्रैक्ट आपको दें तो ये हमारे ब्रांड को भी नुकसान पहुंचा सकता है। कामिल के सामने बैठे एक नुमाइंदे ने कहा, मेरे प्रोजेक्ट्स हमेशा वक्त पर मुकम्मल हुए हैं, नुकसान एक वक्ती गिराफ है। कामिल ने सख्त लहजे में कहा था। सर, ये नुकसान आपके प्रोजेक्ट की वजह नहीं, आपकी मार्केटिंग की वजह से हुआ है, नया ने हाथ मसलते हुए कहा। आवाज़ में हल्की सी लर्जिश थी। कमरे में एक लम्हे को खामोशी छा गई। कामिल ने तीखा सा जाविया बदल कर अनाया की तरफ देखा। इसे आंखों में इसे मजीद बोलने से रोका था, मगर वो रुकी नहीं। दुबई की मार्केट में सिर्फ ढांचे नहीं बिकते, ख्वाब बिकते हैं। जहांगीर ग्रुप के प्रोजेक्ट्स को आवाम के ख्वाबों से जोड़ना होगा। मैं आपको एक डिजिटल प्लान देती हूँ जिससे अगले 3 महीनों में आपका ब्रांड मार्केट का सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला नाम होगा। सबने इसे दिलचस्पी से देखा था। कामिल भी आंखें छोटी किए से देख रहा था। और वह कैसे? एक नुमाइंदे ने दिलचस्पी से पूछा। अनाया ने पुरसुकून अंदाज में लैपटॉप के में कुछ स्लाइड्स खोली। यहाँ देखें, आपके पिछले प्रोजेक्ट की तस्वीर किसी आम वेबसाइट पर दुबकी हुई हैं। हम इनको नया कंटेंट, ड्रोन शूट्स और सोशल मीडिया कैंपेन्स के ज़रिए वायरल करेंगे। हम इन्फ्लुएंसर्स मार्केटिंग और टारगेटेड एडवर्टाइजिंग से दुबई के यूथ को टच करेंगे। और जब आपका प्रोजेक्ट ख्वाबों का हिस्सा बन जाएगा, तब हर इन्वेस्टर खुद आपके दरवाजे पर आएगा। ये सब कुछ फजूल और सर्चिंग बातें हैं मिस गुलाब। कामिल जहांगीर भड़क ही उठा था। वो इस तरह का थर्ड क्लास मशवरा देगी वो जानता था। अब वो इस लड़की को आज की मीटिंग के लिए हायर करके पछता रहा था। मेरी कंपनी का नाम ही काफ़ी है मिस गुलाब, आप अपने फजूल मशवरे अपने पास रखें, कामिल ने खुश लहजे में कहा। वो उसके गुलाब कहने पर मज़ीद सुर्ख पड़ जाती थी। चेहरे पर नागवारी ही छा जाती थी। माफ़ कीजिए, नाम अब काफ़ी नहीं रहा। आपका ग्राफ नीचे है, लोग आप पर एतमाद खो रहे हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ 3 महीनों में नई इमेज बिल्डिंग कर लेंगे तो ये प्रोजेक्ट जहांगीर ग्रुप को दोबारा नंबर 1 पर ले जा सकता है। वो भी इसी के अंदाज में बोले। शट अप। कामिल जहांगीर टेबल पर हाथ मारते हुए गर्जा था। वहाँ बैठे सब एक दूसरे को देख रहे थे। वो दोनों एक साथ थे या एक दूसरे के मुखालिफ, समझ नहीं आ रहा था। और आपके पास प्लान क्या है? वो एक नुमाइंदा संजीदगी से अनाया की तरफ मतवज्जा हुआ। अनाया ने एक नज़र कामिल को देखा जो इसे खा जाने वाली नज़रों से घूर रहा था। वो दूसरा सांस लेते मीटिंग में आए नुमाइंदों की तरफ मतवज्जा हुए थे। मिस्टर जहांगीर की कंपनी लाइटिंग ग्लोब टावर्स बिल्डिंग्स बनाती है। अगर हम क्या मतलब? कामिल जहांगीर ने अनाया के हम कहने पर मेज़ पर मुक्का गुस्से से मारा था। वो एक पल को हड़बड़ाई थी। दूसरे लम्हे इसने अपनी बात जारी रखी। लाइटिंग ग्लोब टावर्स को सिर्फ बिल्डिंग की तरह ना बेचें, एक लाइफस्टाइल ड्रीम के तौर पर पेश करें। दुबई के यूथ को टारगेट करें। इसलिए हम वर्चुअल टूर, ड्रोन शूट्स और इंस्टाग्राम पर एक मुहिम लॉन्च होगी। रियल लाइफ इंटरेक्शन एक ऐप लॉन्च होगी जिससे हर इन्वेस्टर लाइव देख सकेगा कि कंस्ट्रक्शन कहाँ पहुंची। इससे ट्रस्ट बढ़ेगा। तीसरा कदम हम ये उठाएंगे कि इन्फ्लुएंसर्स और बिजनेस जर्नलिस्ट को एक साथ शामिल करें ताकि मीडिया का बयानिया बदल सके।
وہ اپنی بات مکمل کر چکی تھی۔ آفس میں مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ کامل جہانگیر سے مسلسل کھل رہا تھا۔ نمائندے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، ان کے چہروں پر دلچسپی صاف ظاہر تھی۔ یہ پلان کی زبردست ہے، مگر آپ کیسے اتنا یقین سے کہہ سکتی ہیں یہ کام کرے گا؟ نمائندے نے پوچھا، کیونکہ میں نے پچھلے 2 ہفتے دبئی کی مارکیٹنگ ریسرچ کی ہے۔ اس نے لیپ ٹاپ پر ایک گراف کھولا، یہ دیکھیں، یوتھ 65% ہے سوشل میڈیا پر گزارتے ہیں، مگر ریئل اسٹیٹ کمپنیاں اب تک روایتی بل بورڈز پر پیسہ ضائع کر رہی ہیں۔ اگر ہم اس خلا کو پر کریں تو آپ کی کمپنی دوبارہ سب سے آگے ہوگی۔ کافی ہے؟ کامل آفریدی نے میز پر ہاتھ مار کر اسے مزید بولنے سے روکا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ اور حیرت دونوں تھے۔ تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب اتنا آسان ہے؟ وہ لفظ چبا گیا تھا۔ نہیں، آسان تو نہیں، لیکن اگر مشکل نہ ہوتا تو آپ کا بزنس گراؤٹ میں نہ ہوتا۔ وہ بلا کر سچ بولتی تھی۔ کامل کے نقوش کے زاویے بگڑ گئے تھے۔ اس کی آنکھیں خون شام ہوئی تھی۔ میٹنگ ختم ہونے کے بعد وہ سامنے بیٹھی لڑکی کو اٹھا کر باہر بہتے دریا میں پھینکنے والا تھا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی تھی۔ دبئی کے نمائندے مسکرا رہے تھے۔ آپ کی عمر کتنی ہے مس؟ ایک نمائندہ ضرورت سے زیادہ عنایا میں دلچسپی لے رہا تھا۔ پاس بیٹھی لڑکی کا حلیہ اور باتیں آپس میں میچ نہیں کھاتی تھی۔ اتنی کہ ناکامی کو شکست میں بدلنا جانتی ہوں، وہ اتنی کم کہ ہر پرانی سوچ کو چیلنج کر سکوں۔ اور اب کامل کی آنکھوں میں دیکھتے بولی۔ کامل کے ہونٹوں پر ایک انوکھا سا تاثر ابھرا تھا، غصہ بھی، حیرت بھی، اور وہ کہیں اندر ایک اعتراف بھی تھا کہ وہ عام لڑکی ہرگز نہ تھی، لیکن وہ یہ اعتراف مر کر بھی اس لڑکی کے سامنے نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مسٹر جہانگیر، اگر آپ واقعی میں اس لڑکی کو اپنی ٹیم کا حصہ بنائیں تو ہم کانٹریکٹ پر سائن کرنے کے لیے تیار ہیں۔ کمرے میں ایک لمحے کو سب کچھ رک سا گیا تھا۔ کامل کی سر ٹانکیں عنایا پر جمی تھی، وہ مٹھیاں دبوچ کر رہ گیا تھا۔ ڈوبتے کو تنکے کا سہارا بھی بہت۔ یہ لڑکی اس کی ڈوبتی کشتی کو سہارا دینے تو آئی تھی، اور وہ کیسے خود کو ڈوب سکتا تھا؟ تم نے مجھے حیران کر دیا، لیکن یاد رکھنا یہ بزنس ہے، یہاں جذبات نہیں چلتے۔ اگر تم نے ایک بھی غلط قدم اٹھایا تو اس کا انجام بہت برا ہوگا۔ وہ کھرا آدمی تھا، جو کہنا ہوتا تھا سب کے سامنے کہہ دیتا تھا، جگہ وقت موقع کا انتظار نہیں کرتا تھا۔ میں جیتنے آئی ہوں مسٹر جہانگیر، ہارنے کا وقت میرے پاس نہیں ہے۔ وہ گہرا سانس لیتے بولی۔ میٹنگ میں آئے نمائندے اب کامل سے ہاتھ ملا رہے تھے۔ وہ نیا کا سر نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ ایک بار وہ پھر سے آمنے سامنے بیٹھے تھے، اور وہ اپنی آفس چیئر پر ٹیک لگائے ہوئے عنایا کو مسلسل گھور رہا تھا۔ کمرے میں مکمل گمبھیر خاموشی چھائی تھی۔ تمہارے پاس ڈگری نہیں، مگر اتنی معلومات کیسے ہے؟ وہ اسے متشبہ نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ میں نے کبھی کچھ نہیں کیا، مگر مجھے زندگی نے بہت کچھ سکھایا ہے۔ تلخ زندگی بہت کچھ سکھا دیتی ہے مسٹر جہانگیر۔ اوہ پلیز، فلسفہ نہیں۔ وہ بھڑک ہی اٹھا تھا۔ میری بہن ہے، میں اس کے ساتھ اکثر برگر پلیشز سے کیفے ڈیلیوری سروسز جاتی تھی۔ میں نے بہت چھوٹی ہوتے بہت کچھ سیکھا ہے۔ وہاں میں نے ایک چیز بھی سیکھی تھی، اصل چیز پروڈکٹ نہیں ہوتی، اصل چیز وہ احساس ہے جو کسٹمر کو ملتا ہے۔ احساسات جذبات کے آگے کچھ معنی نہیں رکھتا۔ وہ کامل کی آنکھوں میں دیکھتے بول رہی تھی۔ امریکہ میں سمجھو، اگر ایک ڈیلیوری میں 5 منٹ لیٹ ہو گیا تو کسٹمر نے برگر نہیں، اپنی اہمیت کھو جانے پر غصہ دکھایا۔ اصل میں بزنس کو پروڈکٹ سے زیادہ انسان کی ضرورتوں کو پکڑنا چاہیے۔ اتنی سی بات ہے مسٹر جہانگیر۔ کامل حیرت سے اسے سن رہا تھا۔ سامنے بیٹھی لڑکی اس کے سوچ کے زاویے بدل رہی تھی، مگر اپنے خود کے بارے میں وہ احساسات جذبات کو نہیں مانتا تھا۔ عرصہ ہوا اس کے جذبات برف کی چادر اوڑھ چکے تھے۔ تم امریکہ سے آئی ہو، یہاں کیا کر رہی ہو اس جگہ پر؟ سرد لہجے میں ایک لفظ چباتے پوچھا۔ وہ اس کی کسی بھی بات سے مطمئن نہیں ہو پا رہا تھا۔ عنایا نے کرسی سے ٹیک لگائی، وہ اپنا سر دونوں ہاتھوں میں تھام گئی تھی۔ ہاں، ڈرامے، کامل نے بیزاری سے سر چٹکا۔ کچھ دیر بعد سر اٹھایا تو عنایا کی آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہ رہے تھے۔ کامل کرسی پر سیدھا ہوا تھا۔ عورت کے آنسو اس کے لیے مگرمچھ کے آنسو کی طرح ہوتے تھے۔ وہ جانتا تھا کہ سامنے بیٹھی لڑکی جو بھی کہانی گڑے گی وہ جھوٹ ہوگی۔ میرا نام عنایا پاشا ہے۔ میں نے زندگی میں ایک ہی چیز سیکھی ہے، جھوٹ دھوکا مت دو کسی کو۔ جب فریب ملتا ہے نا مسٹر جہانگیر، دل ایسے ٹوٹتا ہے جیسے کانچ۔ وہ دل پر ہاتھ رکھ کے رو رہی تھی، اپنا سینہ باقاعدہ مسل رہی تھی۔ میں کسی کو بھی دھوکا نہیں دے سکتی، آپ میرے لیے کچھ نہیں، مگر میں آپ کو دھوکا نہیں دے سکتی۔ عنایا نے اپنے سرخ آنکھیں مس لی تھی۔ آگے بولو، وہ جذبات سے آری لہجے میں بولا۔ اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا اس کے سچ اور جھوٹ سے۔ مجھے پناہ چاہیے تھی، پہاڑوں سے نکلتے پہاڑوں میں اس لیے آئی۔ میں جانتی ہوں وہ مجھے ہر جگہ تلاش کرے گا، مگر یہاں کبھی نہیں آئے گا۔ وہ سوچ رہا ہوگا میں کراچی، اسلام آباد ہوں، لاہور جیسے کسی بڑے شہر میں ہوں گی۔ وہ ٹیبل پہ پڑے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکالتے اپنی ناک اور آنکھیں رگڑ رہی تھی۔ ذہین تم بہت ہو، یہ میں جان چکا ہوں، آگے بولو، لہجہ ہنوز پر پھیلا۔ میرا شوہر ہے درخزے خانزادہ۔ وہ یہ نام لیتے چہرہ ہاتھوں میں چھپائے پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ کیا کیا ہے؟ بے وفائی کی ہے اس نے؟ کامل نے آگے ہوتے ٹیشو باکس سے مزید ٹیشو نکالتے اس کی طرف بڑھائے۔ ہاں۔ عنایا نے چہرہ اٹھاتے گہرے گہرے سانس لیے۔ اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں، وہ دل پر ہاتھ رکھے ہوئے تھی۔ بے وفائی تو جان لے لیتی ہے، مجھے یقین ہے تم مر چکی ہو۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ عنایا کرسی سے ٹیک لگائے اپنا دل مسلنے لگی۔ تم بہت درد ہی ختم نہ ہوتا تھا۔ میں سچ میں مر چکی ہوں، مار دیا اس نے۔
وہ اب ہچکیاں لے رہی تھی۔ بے وفائی سہنے والے مر ہی جاتے ہیں، انہیں مر جانا ہی چاہیے۔ وہ ہنستے ہوئے اپنی کرسی گھماتے گلاس وال سے نظر آتے دریا پر اپنی نظر جما گیا۔ نگاہیں بے تحاشا سرد تھی، آنکھوں میں جیسے خون اتر آیا تھا، مگر بے وفائی کرنے والے کو مار دینا چاہیے، اس کے لہجے میں غضبناک گرج تھی۔ عنایا دل مسلتے رو رہی تھی۔ ان 2 مہینوں میں وہ پہلی بار اتنا زیادہ روئی تھی۔ دل کے سلے زخم ادھرنے لگے، آنسو پتہ نہیں کہاں سے بہتے چلے جا رہے تھے۔ مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ مروا دوں تمہارے شوہر کو؟ وہ کرسی گھماتے ٹیبل پر دونوں بازو جما گیا۔ نہیں۔ عنایا سہم کر پیچھے ہوئی۔ اسے پہلے بار کامل جہانگیر سے خوف محسوس ہوا تھا۔ اسے کچھ نہیں کہنا۔ عنایا کے لب کپ کپائے تھے۔ ہائے یہ وفادار عورتیں، تم عورتوں کا کچھ نہیں بن سکتا۔ تم بھاگنے کی بجائے اس کے سینے میں چھرا گھوم کر آتی تو میں ضرور پناہ دیتا۔ وہ سچ میں ایک خوفناک انسان تھا۔ عنایا لرزتے ہوئے کھڑی ہوئی تھی۔ وہ تیزی سے باہر کی جانب بڑھی۔ مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ کامل جہانگیر کی آواز پر اس کے قدم رکے تھے۔ عنایا نے پلٹ کر کامل کے سامنے چہرے پر نگاہ ڈالی۔ میرا پاسپورٹ اور کسی بھی ایسے ملک میں رہائش جہاں وہ مجھ تک نہ پہنچ سکے، بس اتنا سا؟ وہ ہنستا تھا اور ہنستا چلا گیا۔ عنایا کی دل کی دھڑکنیں تیزی سے دھڑکنے لگی۔ زندگی کا یہ سفر اسے واقعی میں قفس سے رہائی دینے والا تھا کیا؟ وہ آفس سے نکلتے تیز تیز قدموں سے اس کے گھر سے نکل آئی تھی۔ چلیے جی باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، اور خدا ناولس کا جو لنک ہے وہ میں نے آپ لوگوں کے لیے کامنٹ باکس میں پن کر دیا، پلیز جائیں جا کے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور وہاں پر مسٹر اینڈ مسز بیس کی ایپیسوڈس ہو رہی ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ آپ لوگوں کے لیے دوسرے ناولس ہوں گے، ٹھیک ہے؟ چلیں جی اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔